अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल कुरान के एम चैनल पर आपको खुशामदीद कहता हूँ। आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे नूरानी कायदे का तख्ती नंबर 8 मद वलीन। इस तख्ती में हम हुरूफ मद्दा भी पढ़ेंगे और हुरूफ लीन भी पढ़ेंगे। आइए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बा अलिफ ज़बर बा, बा वाव पेश बू, बा या ज़ेर बी, बा बू बी। देखिए ये तीनों हुरूफ मद्दा हैं। ये अलिफ मद्दा, इसको वावे मद्दा और इसको याए मद्दा कहते हैं। क्योंकि हमने पढ़ा था कि अलिफ से पहले ज़बर आ जाए तो ये अलिफ मद्दा होता है, और वाव साकिन से पहले पेश आ जाए तो ये वावे मद्दा होता है। इस तरह या साकिन से पहले ज़ेर आ जाए तो इसको याए मद्दा कहते हैं। लिहाजा ये तीनों हुरूफ मद्दा हैं, अलिफ मद्दा, वावे मद्दा और याए मद्दा। ता अलिफ ज़बर ता, ता वाव पेश तू, ता या ज़ेर ती, ता तू ती। सा अलिफ ज़बर सा, सा वाव पेश सू, सा या ज़ेर सी, सा सू सी। हा अलिफ ज़बर हा, हा वाव पेश हू, हा या ज़ेर ही, हा हू ही। और इस तरह हुरूफ मद्दा को एक अलिफ के बराबर केंच कर पढ़ेंगे। खौ अलिफ ज़बर खौ, खौ। देखिए ये सबज हुरूफ जितने भी हैं इसको मोटा करके पढ़ेंगे। खौ, खौ अलिफ ज़बर खौ, खौ वाव पेश खू, खौ या ज़ेर खी, खा खू खी। रौ अलिफ ज़बर रौ, रौ वाव पेश रू, रौ या ज़ेर री, रौ रू री। देखें इस रा को बारीक पढ़ेंगे, इसको मोटा करके नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि इस जगह रा के नीचे ज़ेर हैं, और जब रा के नीचे ज़ेर हो तो इस रा को बारीक पढ़ेंगे। ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा, ज़ा वाव पेश ज़ू, ज़ा या ज़ेर ज़ी, ज़ा ज़ू ज़ी। तौ अलिफ ज़बर तौ, तौ वाव पेश तू, तौ या ज़ेर ती, तौ तू ती। ज़ा अलिफ ज़बर ज़ा, ज़ा
واو پیش ضو ضا یا زیر ضی ضا ضو ضی فا الف زبر فا فا واو پیش فو فا یا زیر فی فا فو في ها ألف زبر ها ها واو پیش هو ها یا زیر هی ها هو هی یا ألف زبر یا یا واو پیش یو یا زیر یی یا یو یی همزه الف زبر آ همزه واو پیش او همزه یا زیر ای او ای جیم الف زبر جا جیم واو پیش جو جیم یا زیر جی جا جو جی دال الف زبر دا دال واو پیش دو دال یا زیر دی دا دو دی ذال الف زبر ذا ذال واو پیش ذو ذال یا زیر ذی ذا ذو ذی سین الف زبر سا سین واو پیش سو سین یا زیر سی سا سو سی شین الف زبر شا شین واو پیش شو شین یا زیر شی شا شو شی صاد الف زبر صا صاد واو پیش صو صاد یا زیر صی صا صو صي ضاد ألف زبر ضا ضاد واو پیش ضو ضاد يا زير ضي ضا ضو ضي عين ألف زبر عا عين واو پیش عو عين يا زير عي عا عو عي غين ألف زبر غا غين واو پیش غو غين يا زير غي غا غو غي قاف ألف زبر قا قاف واو پیش قو قاف
या ज़ेर क़ी, क़ा क़ू क़ी, काफ अलिफ ज़बर का, काफ वाव पेश कू, काफ या ज़ेर की, का कू की, लाम अलिफ ज़बर ला, लाम वाव पेश लू, लाम या ज़ेर ली, ला लू ली, मीम अलिफ ज़बर मा, मीम वाव पेश मू, मीम या ज़ेर मी, मा मू मी, नून अलिफ ज़बर ना, नून वाव पेश नू, नून या ज़ेर नी, ना नू नी, वाव अलिफ ज़बर वा, वाव वाव पेश वू, वाव या ज़ेर वी, वा वू वी। देखिए इसके बाद हुरूफ़ लीन शुरू होते हैं। हुरूफ़ लीन इसको कहते हैं जब वाव साकिन से पहले ज़बर हो और या साकिन से पहले ज़बर हो तो इसको लीन कहते हैं। वाव साकिन से पहले ज़बर को वावे लीन कहते हैं। इसी तरह या साकिन से पहले ज़बर को या लीन कहते हैं। ता वाव ज़बर ताऊ, ता या ज़बर तई, ताऊ तई, सा वाव ज़बर साऊ, सा या ज़बर सई, सऊ सई, दाल वाव ज़बर दाऊ, दाल या ज़बर दई, दऊ दई, ذال واو زبر ذو، ذال يا زبر ذي، ذو ذي، را واو زبر رو، را يا زبر ري، رو ري، زا واو زبر زو، زا يا زبر زي، زو زي، سين واو زبر سو، سين يا زبر سي، سو سي، شين واو زبر شو، شين يا زبر شي، شو شي، صاد واو زبر صو، صاد يا زبر صي، صو صي، ضاد واو زبر ضو، ضاد يا زبر ضي، ضو ضي، طا واو زبر طو، طا يا زبر طي، طو طي، ضا واو زبر ضو، ضا يا زبر ضي، ضو ضي، لام واو زبر لو، لام يا زبر لي، لو لي، نون واو زبر نو، نون يا زبر ني، نو ني، همزة واو زبر أو، همزة يا زبر أي، أو أي، با واو زبر بو، با يا زبر بي، بو
बै। जीम वाव ज़बर जौ, जीम या ज़बर जै, जौ जै। हा वाव ज़बर हौ, हा या ज़बर है, हौ है। खा वाव ज़बर खौ, खा या ज़बर खै, खौ खै। आइन वाव ज़बर औ, आइन या ज़बर आई, औ आई। गैन वाव ज़बर गौ, गैन या ज़बर गै, गौ गै। फा वाव ज़बर फौ, फा या ज़बर फै, फौ फै। क़ाफ वाव ज़बर कौ, क़ाफ या ज़बर कै, कौ कै। काफ वाव ज़बर कौ, काफ या ज़बर कै, कौ कै। मीम वाव ज़बर मौ, मीम या ज़बर मै, मौ मै। वाव वाव ज़बर वौ, वाव या ज़बर वै, वौ वै। हा वाव ज़बर हौ, हा या ज़बर है, हौ है। या वाव ज़बर यौ, या ज़बर यै, यौ यै। आज की वीडियो में इतना काफ़ी है। अपना ख्याल करिए। अल हाफ़िज़।